अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्ब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, मज़ीद फ़ीही मारूफ और मजहूल कर लेने के बाद हम मज़ीद फ़ीही का इख्तिताम इसकी खुसूसियात पर करेंगे, जो कि हमारे आज के लेसन का उन्वान है। हम यहाँ 17 खुसूसियात का तस्करा करेंगे। तमाम अब्वाब की कुछ अपनी खास खुसूसियात भी हैं और कुछ आपस में कॉमन भी हैं। साथ ही यहाँ ये बात भी वाज़े रहे कि ज़रूरी नहीं हर मादा हर बाब में आए, लेकिन ये भी हो सकता है कि सेम मादा 3 या 4 अब्वाब में आए और मुख्तलिफ या सेम मायने दे। जब कोई मादा या फेल सलासी मुजर्रद से मजीद फीही में आता है तो उसमें मुंदरजा झेल खुसूसियात रूनुमा हो सकती हैं। तादियातुन, फेले लाजिम को मुतादी बनाने का अमल तादिया कहलाता है, और जो फेल पहले से ही मुतादी हो उसको मफूलैन चाहिए होते हैं, यानी 2 मफूल चाहिए होते हैं। जैसे कि नामा, वो सोया, ये फेल लाजिम है। और मजीद फीही में नव्वमा, उसने सुलाया, किसको सुलाया, यहाँ मफूल चाहिए, ये फेल मुतादी हो गया। उम्मीद है आपको नामा और नव्वमा का डिफरेंस फील हुआ होगा। ऐसे ही दहिका, वो हंसा, अदहका, उसने हंसाया, अलिमा, उसने सीखा, अल्लमा, उसने सिखाया, खरजा, वो निकला, अखरजा, उसने निकाला, ज़हबा, वो गया, अज़हबा, वो ले गया, दखला, वो दाखिल हुआ, अदखला, उसने दाखिल किया, नफका, वो खर्च हुआ, अनफका, उसने खर्च किया, फरिहा, वो खुश हुआ, फर्रहा, उसने खुश किया। लजूम, ये तादिया से ऑपोजिट है। इसमें फेल मुतादी फेल लाजिम हो जाता है, और अगर मुतादी को 2 मफूल चाहिए तो उसे 1 मफूल पर ले आता है। फॉर एग्जाम्पल, हमिदा, उसने तारीफ की, अहमदा, वो काबिले तारीफ हुआ, ये फेल लाजिम हो गया। कसरा, उसने तोड़ा, इनकसरा, वो खुद टूट गया, कतआ, उसने काटा, इनकतआ, वो खुद कट गया, हदा, उसने हिदायत दी, इह्तदा, वो हिदायत याफ्ता हुआ, कद्दा, उसने तोड़ा, इनकद्दा, वो खुद टूट गया, शक्का, उसने फाड़ा, इनशक्का, वो फट गया। यहाँ गौर करें कि जो फेल सलासी मुजर्रद में मुताद्दी हैं वो मजीद फीही में आकर लाजिम हो गए। कसर, किसी बात को मुख्तसर करने के लिए पूरे जुमले के बजाय सिर्फ एक लफ्ज का इस्तेमाल करना कसर कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, हल्लला, उसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, कब्बरा, उसने अल्लाहु अकबर कहा, सब्बहा, उसने सुभान अल्लाह कहा, हम्मदा, उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, इस्तरजआ, उसने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा। तकसीर,
فعل کا بار بار ہونا یا کثرت کا زیادہ ہونا تکثیر کہلاتا ہے. فار ایگزامپل، قتلا اس نے قتل کیا. قتلا بار بار قتل کرنا. قطع اس نے کاٹا. قطع بار بار کاٹنا. نزلا اس نے اتارا. نزلا بار بار اترنا. جالا گھومنا. جولا بہت زیادہ گھومنا. شرح تفصیل بیان کرنا. شرح بہت زیادہ تفصیل بیان کرنا. ایسے ہی کبرا سے استکبرا غرور میں بہت آگے بڑھ جانا. تدریج فعل کا درجہ بدرجہ ہونا، یعنی کسی کام کو رفتہ رفتہ یا آہستہ آہستہ کرنے کے عمل کو تدریج کہتے ہیں. فار ایگزامپل، نزلہ وہ اترا اور نزلہ آہستہ آہستہ اترنا. جرعہ پینا. تجرعہ گھونٹ گھونٹ پینا. حفظہ یاد کرنا. تحفظہ آہستہ آہستہ یاد کرنا. درسا اس کے معنی بھی یاد کرنا اور تدرسا آہستہ آہستہ یاد کرنا. زیادہ زیادہ ہونا. تزایدہ بتدریج زیادہ ہونا یا بتدریج بڑھنا. ماخذن یعنی ماخذ سے نسبت. اس میں وہ افعال آتے ہیں جو کسی اسم سے لیے گئے ہوں. یہاں ماخذ سے مراد وہ اسم ہے جو مصدر نہ ہو لیکن اس سے فعل بنا دیا جائے، اور ان فعل میں اس اسم کی خصوصیت موجود ہو بھی سکتی ہے اور نہیں بھی ہو سکتی. یہ اسم زیادہ تر غیر عربی الفاظ ہوتے ہیں، جیسے کہ وسادہ فارسی میں تکیہ کو کہتے ہیں اور عربی میں توسدہ کے معنی تکیہ بنانا. ایسے ہی عراقن سے آرقہ وہ عراق پہنچا. نصرانی سے نصرا وہ نصرانی ہوا. یمن سے ایمنا وہ یمن پہنچا. حجازن سے احجزا وہ حجاز گیا. یہودیون سے حودا اس نے یہودی بنایا. حزبانن فعل میں جب ماخذ کی موجودگی کا گمان ہو تو اس کو حزبان کہتے ہیں. یہاں پہلے یہ سمجھ لیں کہ ماخذ کسے کہتے ہیں. مفعول میں فعل کے اصلی معنی پائے جانے کو ماخذ کہیں گے. حزبان میں ان معنوں کا گمان کیا جاتا ہے، یعنی جس صفت کا تذکرہ ہے اس کے ہونے کا یقین کامل نہیں ہوتا بلکہ ظن و گمان غالب ہوتا ہے، جو حسن ظن بھی ہو سکتا ہے اور سوء ظن بھی. فار ایگزامپل، عظما وہ بڑا ہوا یا عظیم ہونا. استعظما بڑا سمجھنا یا عظیم سمجھنا، یعنی گمان کیا جا رہا ہے کہ وہ عظیم ہے. حسنا اچھا ہونا. استحسنا اچھا سمجھنا. خفا وہ ہلکا ہوا. استخفا ہلکا سمجھنا. وجدانن یہ حزبانن سے اپوزٹ ہے. کسی چیز میں ماخوذ کی صفت کا موجود ہونا، یعنی مفعول میں فعل کے اصلی معنی پائے جاتے ہوں. وجدان میں یقین اور اعتماد پایا جاتا ہے.
यानी जिस सिफ्त का तस्करा है वो सिफ्त मौजूद है। फॉर एग्जाम्पल, कबरा से अकबरा, बड़ा पाना, अजुमा से आजमा, साहिबे अजमत पाना, यानी इनमें ये सिफत पाई जाती है। हिज़बान में गुमान कर रहे थे लेकिन विजदान में वो खूबी पाई जाती है, यानी वो खूबी मौजूद होती है। अज़ुमा से ही इस्ताज़मा, बड़ा पाना या अजीम पाना, इस्ताहसना, अच्छा पाना, और खफ़ा से इस्तखफ़ा, हल्का पाना। तलबुन, मफूल से माखुस के मुतालबे या ख्वाहिश करने को तलब कहते हैं, यानी किसी चीज का चाहना या उसका तलब करना। फॉर एग्जाम्पल, गफरा, उसने माफ किया, इस्तगफरा, माफी चाहना या माफी तलब करना। सका, पानी पिलाना, इस्तस्का, पानी तलब करना। फतहा, फतह होना या खोलना। इस्तफ्तहा, फतह चाहना। आना से इस्ताना, मदद तलब करना या मदद चाहना। नसरा, मदद करना। इस्तंसरा, मदद चाहना। और अज़ना से इस्ताज़ना, इजाजत चाहना। तख़यीलुन, यानी खुद में ऐसी सिफ्त जाहिर करना जो दर हकीकत मौजूद ना हो, यानी बनावट और मुकरो फरेब या रियाकारी से काम लेना। फॉर एग्जाम्पल, मरदा, वो बीमार हुआ। तमारदा, मरीज जाहिर करना, यानी मरीज है नहीं, मुकरो फरेब से काम लेना। जहिला, वो जाहिल हुआ। तजाहला, जाहिल जाहिर करना। हमिका, अहमक होना। तहामका, अहमक जाहिर करना। गफला, वो गाफिल हुआ। तगाफला, गाफिल जाहिर करना। बरदा, ठंडा होना। तबारदा, ठंडा जाहिर करना। तखयीरुन, अपने लिए कोई चीज करना या अपने लिए किसी चीज का इख्तियार करना या चुन लेना। किसी चीज का एहतमाम करना। फॉर एग्जाम्पल, कसबा, उसने कमाया। इक्तसबा, अपने लिए कमाना। काला, नापना। इक्ताला, अपने लिए नापना। हसबा, हिसाब करना। इहतसबा, उसने अपना हिसाब किया। कदरा, कुदरत रखना। इक्तदरा, हुकूमत करना। समया, उसने सुना। इस्तमाआ, गौर से सुनना। अरिफा, उसने जाना। एतरफा, उसने एतराफ किया। तकल्लफुन, किसी फेल को तकलीफ उठा कर करना। कोई चीज मेहनत या मुशक्कत करके हासिल करना, यानी कोशिश और मेहनत करके अपने अंदर वो सिफ्त लाना जो पहले ना हो। फॉर एग्जाम्पल, शजाआ से तशज्जा, वो बहादुर बना। मेहनत और कोशिश कर कर, यानी वो पहले से बहादुर था नहीं, अब कोशिश करके बहादुर बना। जाआ, भूखा रहना। तजव्वा, भूख बर्दाश्त करना जानबूझकर। करुमा से तकर्रमा, उसने बतकल्लुफ करम हासिल किया। हलमा से तहल्लमा, बतकल्लुफ हिलमत का मुजाहिरा करना।
इब्तिदाउन, वो फेल जिसके मजीद फीही में आकर मायने बदल जाते हैं, दूसरे बिल्कुल नए या मुख्तलिफ मायने पैदा हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बरका ऊंट का बैठना, बारका फजीलत होना या तबारका बाबरकत होना। यहाँ देखें कि मजीद फीही के मायने सलासी मुजर्रद से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। सला आग में जलाना, सल्ला उसने नमाज पढ़ी, कलेमा उसने जख्मी किया, तकल्लमा उसने कलाम किया, लकिया वो मिला, अलका उसने डाला, अरदा पेश करना, आरदा मुंह मोड़ना, सखरा उसने मजाक उड़ाया, सखरा उसने मुसख्खर किया यानी अंडर कंट्रोल करना, सबहा यानी तैरना, सब्बहा तस्बीह करना यानी सुभान अल्लाह कहना, शफका उसने शफकत की यानी शफकत करना, अशफका वो डरा, करदा उसने काटा, अकरदा उसने कर्ज दिया, तलका वो जुदा हुआ, इन तलका वो चल पड़ा, सलेमा वो बचा, असलमा उसने हथियार डाले। मुशारकतुन, किसी काम के होने में दो अफराद या दो चीजों का शरीक होना, यानी फाइल और मफूल दोनों के किसी काम में शरीक होने को मुशारकतुन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कतला कत्ल करना, कातला एक दूसरे को कत्ल करना, दरबा मारना, दारबा एक दूसरे को मारना यानी बाहम लड़ाई करना, जदला रस्सी बटना, जादला और तजादला एक दूसरे से झगड़ना ज्यादा लोगों का, हारा वो लौटा, हावरा एक दूसरे से गुफ्तगू करना, हरबा जंग करना, हारबा आपस में जंग करना, खसमा उसने झगड़ा किया, खासमा बाहम झगड़ा करना, तखासमा और इख्तसमा के भी यही मायने हैं। जहदा उसने कोशिश की, जाहदा मुश्तरका जद्दोजहद करना यानी एक से ज्यादा लोग एक ही फेल की कोशिश कर रहे होते हैं। अरफा उसने जाना, आरफा बाहम जानना, तारफा के भी यही मायने हैं। मुवाफकतुन, एक फेल का दूसरे फेल से हम मायने होना, इसमें सलासी मुजर्रद और मजीद फीही का हम मायने होना या मजीद फीही के ही मुख्तलिफ अब्वाब का हम मायने होना शामिल है। फॉर एग्जाम्पल, अलेमा उसने जाना या सीखा, तअल्लमा उसने जाना या सीखा, बदला तब्दील करना, बादला तब्दील करना, तबादला और तबद्दला इन दोनों के भी सेम मायने हैं, तब्दील करना। वफका मुवाफिक पाना, वाफका मुवाफिक पाना, सफरा उसने सफर किया, साफरा उसने सफर किया। ऐसे ही कद्दा से इक्तदा वो दौड़ा। अब मजीद फीही के अब्वाब में मुवाफिकत देखते हैं। दाअफा कई गुना करना, दौअफा कई गुना करना,
یہاں باب مختلف ہیں لیکن یہ ہم معنی ہیں۔ ایسے ہی ابعدا اس نے دور کیا، بعدا اس نے دور کیا، جادلا جھگڑا کرنا اور تجادلا جھگڑا کرنا۔ اسی طرح اجابا اور استجابا دونوں فعل بعض اوقات ایک ہی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں۔ اس کے معنی جواب دینا۔ مطاوعتن، اس میں ایک فعل دوسرے فعل کی پیروی کرتا ہے یا ایک باب دوسرے باب کی پیروی کرتا ہے اور فعل یا ایکشن پورا ہو جاتا ہے۔ فار ایگزامپل، ناولا اس نے دیا، تناولا اس نے لیا، قطع اس نے کاٹا، انقطع وہ کٹ گیا، علما اس نے سکھایا، تعلم وہ سیکھ گیا، کسرا اس نے توڑا، انکسرا وہ ٹوٹ گیا، فطرا اس نے پھاڑا، انفطرا وہ پھٹ گیا، شقا اس کے بھی وہی معنی ہیں، اس نے پھاڑا، انشقا وہ پھٹ گیا، حملا اس نے لادا، احتملا وہ لد گیا، باعدا اس نے دور کیا، تباعدا وہ دور ہو گیا، جمعا اس نے جمع کیا، اجتمعا وہ جمع ہو گیا، اغلقا اس نے بند کیا، انغلقا وہ بند ہو گیا، احکما اس نے پختہ کیا، استحکما وہ پختہ ہو گیا۔ یہاں غور کریں کہ ایک فعل ایک ہجے میں ہو رہا ہے اور دوسری ہجے میں وہ ہو چکا ہوگا، یعنی مفعول فاعل کی اس فعل میں پیروی کرتا ہے۔ تجنبن ماخذ سے ہٹنا، یعنی فعل میں جو صفت ہے اس سے ہٹنا۔ فار ایگزامپل، اثما وہ گناہگار ہوا، تعثما وہ گناہ سے بچا۔ ایسے ہی حابا سے تحوبا اس نے گناہ سے پرہیز کیا۔ اب ہم آخر میں انفرادی طور پر تمام ابواب کو ان کی خصوصیات کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ فعل باب کی خصوصیات: تادیۃ کسر، تکسیر، تدریج، ماخذ، ابتداء اور موافقۃ ہیں۔ افعل باب کی خصوصیات: تادیۃ لزوم، ماخذ، ابتداء، وجدان، مطاوعۃ اور موافقۃ ہیں۔ فاعل باب ابتداء، مشارکۃ اور موافقۃ۔ تفاعل باب تخییل، ابتداء، مشارکۃ، موافقۃ، مطاوعۃ اور تدریج۔ افتعل باب کی خصوصیات: لزوم، تخییر، مطاوعۃ، موافقۃ اور مشارکۃ ہیں۔ باب تفاعل تدریج، تکلف، موافقۃ، مطاوعۃ، تجنب، ماخذ اور ابتداء۔ استفعل باب کسر، حسبان، وجدان، طلب، مطاوعۃ اور موافقۃ۔ اور انفعل کی خصوصیات: لزوم، ابتداء اور مطاوعۃ ہیں۔
یہاں پلیز ایک پوائنٹ نوٹ کریں کہ جس باب میں تا آتی ہے اس میں اکثر اپنی ذات شامل ہوتی ہے۔ ان تمام خصوصیات کو ہم نے قواعد کی طرح یاد نہیں کرنا بلکہ اچھی طرح سمجھ لینا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ہر دفعہ تمام خصوصیات 100% ایپلیکیبل نہیں ہوتی، یہ حسب ضرورت استعمال میں آتی ہیں، لیکن ان کا فہم قرآن کا ترجمہ کرنے میں بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیسن ختم ہوتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ يا حامل القرآن، يا حامل القرآن